इधर पूरी दुनिया भर में मुसलमानों के घरों को आग लगी पड़ी है। इसराइल मुसलमानों की एक एक करके बैंड बजा रहा है, मासूम बच्चों को कत्ल किया जा रहा है। गुर्बत इतनी बढ़ चुकी है कि चोरियां भी अब नेकी लगने लगी है। इसमें फुल ऑन टॉप के ऊपर फितना। उस दौर के अंदर बैठ के हमारे पाकिस्तानी सोशल मीडिया के जो बड़े बड़े एंकर्स हैं, बड़े बड़े न्यूज चैनल्स हैं, वो इस कम अकल को, ये जो मेंटली सिक है, इस खातून को बुलवाते हैं उससे पूछने के लिए कि आप चूंकि फातिमा अली जिना है या उनसे भी अफजल है, तो आप जरा अपनी रूटीन बताएं कि आपने क्या किया, कैसे किया, आप कैसे जो है वो इतनी बेवकूफ बनी और आपकी बेवकूफी का सफर कैसे स्टार्ट हुआ। और ये वीडियो आपके सामने है। और क्लास में जब बैठती थी ना तो पहले डेस्क पे बैठती थी। गुड। मैं कहती थी ये डेस्क मेरा है। अच्छा, इसके लिए मैं करती क्या थी ये? अच्छा, इसके लिए क्या करनी करती पड़ती थी? है। क्या स्ट्रेटेजी थी आपकी? स्कूल में सबसे पहले आके बैठी होती थी। यानी कि आप टाइम पे आती थी ना? बिफोर टाइम टाइम, से इवन नहीं, बिफोर टाइम से भी टाइम, पहले। इवन बिफोर कि टाइम। कोई बच्चा मेरी सीट ना मल ले आके। ऐसे वो टेंशन होती थी रात को सोते हुए। एग्जैक्टली, कोई बच्चा, और किसी की जरूरत नहीं थी कि सीट मल ले। अच्छा, जब सबको पता होता था कि स्कूल में सबसे पहले आके बच्ची बैठी हुई है और इसकी सीट नहीं लेनी, और अगर खुदा ना खास्ता कभी ऐसा हो गया कि मैं लेट हो गई हूँ और मेरी सीट किसी ने ले ली है, तो फिर उसके बाद जो है वो मैं उसको कहती हूँ उठो यहाँ से, उठो, चलो उधर जाके जो बैठो, ये मेरी सीट है। ये मेरा एक स्टाइल था बचपन से। वो कहते थे हम पहले आके बैठे हैं। टीचर कहती थी नहीं बेटे बैठा रहने दो। मैंने कहा नहीं टीचर, पे मैंने पढ़ना ही नहीं क्लास में, मैं जा रही हूँ बाहर। मैं बाहर जाके बैठ जाती थी। यानी कि आप एक दबंग किस्म की पर्सनैलिटी बचपन से ही है, स्कूल टाइम से। अब वो टीचर कहती थी ये तो पढ़ेगी नहीं, और ये हमारी जो है वो लाइक स्टूडेंट है, वो बच्ची को कहती बेटा आप उठ के ना इधर आ जाओ। कॉम्प्रोमाइज पे दूसरे करते थे। बच्चे अपना लंच लेके आते ना, मेरा लंच टीचर बना के लेके आती थी। अच्छा, रियली? मैं बहुत प्यारी बच्ची होती थी, मुझसे प्यार बड़ा करते थे मेरे टीचर्स वगैरह। तो इसीलिए फिर कॉलेज, फिर यूनिवर्सिटी, हर जगह पे जो है वो मैं ही प्रोमिनेंट रही। मेरे कॉलेज की जो प्रिंसिपल थी मैडम शाहीन, प्रोफेसर शाहीन साहिबा, वो कहती थी कि मैंने इतना एक्टिव किसी बच्ची को नहीं देखा कि जितना एक्टिव मैंने जो है वो इसको देखा है। हर डिबेटिंग सोसाइटी में, हर प्रोग्राम में A+ जब वो ग्रेड ले रही है, तो मेरा ना ऐसे एकेडमिक कैरियर रहा है, यहाँ पर रही हूँ मैं। तो मैं नहीं बर्दाश्त कर सकती थी कि यंग मीडिया एसोसिएशन में जो है वो मुझसे बेहतर कोई काम कर सके। अभी चल क्या रहा है ये पाकिस्तान में, और कौन कर रहा है इन मनहूसों को प्रमोट? में तो समझ से बाहर काम है यार। मेरी सीट कोई मान लेता था तो मैं कहती थी उठो उठो यहाँ से, उठो यहाँ से। बदमाशी थी मेरी वहां पे, मैं बहुत बड़ी तोप हूँ भाई। इन तमाम बकवासात से गरीब आवाम का क्या फायदा? मतलब ये चल क्या रहा है यार? एक मेंटली सिक औरत को तुम हर चैनल पे लाके बिठाते हो और उससे पूछते हो क्या किया था, कैसे किया था, रात को क्या खाया था, साग था कि गोश्त था। इसी वजह से ये इसका दिमागी तवाज़ुन बिगड़ा हुआ है। इसने एक बात आप लोगों को बताई नहीं कि जब वो कोई और बच्चा इसकी सीट पे बैठता था ना और ये जाके पीछे बैठ जाती थी, कहती थी कि मैंने आगे बैठना है वरना मैं पढ़ती नहीं हूँ, तो टीचर कहती थी चल चल निकल जाके, वो धूप में ग्राउंड में जाके बैठ। तो ये तमाम उम्र जो भी इसकी स्कूल लाइफ या कॉलेज लाइफ गुजरी है वो बाहर गुजरी है। इसी वजह से इसका जो ये मेंटली लेवल है ना वो बहुत ही गिरा हुआ, थर्ड क्लास। मैं लोगों के सामने नहीं आती, मैं पर्दा करती हूँ, सोशल मीडिया पे मैं बैठती हूँ, करोड़ों लोग मुझे देख रहे हैं फुल ऑन मेकअप के साथ, और मैं ऐसी कोई पर्दा भूत नहीं हूँ कि मेरे घर में कोई परंपरा है, फलाना है, ढिमका है, मुझे कोई भी नहीं देख सकता कि मैं बहुत बड़ी पर्देदार खातून हूँ। भाई क्या चल रही है? क्या पागल बनाया भाई यार? एक महंगाई ने कमर तोड़ी हुई है, ऐसी तैसी कर रखी है, ना गवर्नमेंट की समझ आ रही है, ना महंगाई की समझ आ रही है, ना बाकी मामलात की समझ आ रही है, ऊपर से ये सोशल मीडिया की ये चोचले। क्यों गरीब आवाम की पैसे से तो मत मार रखे, दिमागी तौर पर क्यों मत मारते हो? क्यों चाहते हो कि वो गरीब आवाम जाके बिजलियों के खंभों को पकड़ के झपियां डाल के मर जाए? नीचे सोती थी, देखें नीचे एक मैंने रखा हुआ था ना गद्दा वगैरह जैसे होता है, मेरी छत भी टूटी हुई होती थी। अच्छा। जो कमरे की छत थी ना, मैं रेंट पे रहती थी, अभी भी माशाल्लाह रेंट पे रहती, क्यों झूठ बोलूं। कोई मेहमान आता था ना, मेरी खाला पुप्पो, वो कहती थी यार तुझे डर नहीं लगता जब कभी गिर गई तो? फिर मैंने कहा मरना तो एक दिन ही है ना, अगर इसी से मौत होता तो कुछ नहीं होता। और दूसरी बात है घर में फ्रिज नहीं थी, कोई फर्नीचर नहीं था, पंखा हमारे घर एक ही था। और दूसरी बात है कोई चीज भी हमारे घर में नहीं थी, सोफे ये वो, चारपाइयां हमारे घर सिर्फ 2 थी। हम सीधी सी बात करते, कभी कभी बिल देने के पैसे नहीं होते थे, ठीक है, सारा कुछ संभाला है। और जैसे ही मुझे अल्लाह ताला ने इज्जत दी है, मेहनत जरूर करती थी मैं, अल्लाह ताला की राह पे देती भी जरूर थी, भूखी सो जाती थी लेकिन गरीबों को जरूर, माशाल्लाह जरूर। मैं कहती हूँ मैं रह जाऊंगी, गरीब पता नहीं कौन सी मुसीबत में होगा, ठीक है। मैंने वहां से सोचा अल्लाह ताला ने पता नहीं मेरी कौन सी नेकी है, कौन सी है जो उसने पकड़ ली मेरी, ठीक है, अल्लाह ताला ने मुझे इज्जत दी है। अब ये हाल रह गया पाकिस्तानी न्यूज चैनल्स का कि अब वो नचनियों को बुला रहे हैं अपने शोज के अंदर। एक मुस्लिम मुल्क होने के बावजूद, कलमा गो मुसलमान होने के बावजूद हम कर क्या रहे हैं?
ہم نچنیوں کو بلا رہے ہیں اور ان سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ اپنی بایوگرافی بتائیں کہ آپ کا سفر کیسے سٹارٹ ہوا. اور وہ پھر آج کے سو کولڈ پاکستانی وہ جسٹیفیکیشن یہ دیتے ہیں کہ جی میں تو ڈانس کرتی ہوں, ناچتی ہوں, میں لوگ میرے اوپر پیسے پھینکتے ہیں, میرا رقص ان کو اتنا پسند آتا ہے, ان پیسوں سے میں اپنا گھر بھی چلاتی ہوں اور میں غریبوں کی مدد بھی کرتی ہوں. یعنی کہ کوئی بندہ ان پہ بات نہ کر سکے. اگر جو کوئی بندہ ان پہ بات کرے تو پھر وہ سو کولڈ مسلمز آ جائیں گے پڑھے لکھے, وہ کہیں گے 4-5 غریبوں کا نہیں 10-15 غریبوں کا گھر چلاتی ہے یہ. تو آپ یہ نہیں دیکھ رہے کہ وہ گھر چلا رہی ہے, ان کا چولہا چل رہا ہے, ان کے بچے روٹی کھا رہے ہیں, وہ سکول پڑھنے جا رہے ہیں, فلاں کام کر رہے ہیں, آپ چلا کے دکھا دیں. تو وہ اگر ناچ رہی ہے تو کام تو اچھا کر رہی ہے. ڈانسر ہوتی ہے نا, ڈانسر, اس کے ہزار لوگ دیوانہ ہوتا ہے, لیکن وہ ایک کی دیوانی ہوتی ہے. سیدھی سی بات ہے. ہائے اللہ, ہاں یہ سیدھی سی بات. کس کی دیوانی ہے؟ میں اپنے شوہر کی دیوانی ہوں. ہائے اللہ, ماشاءاللہ, اللہ آپ دونوں کو بہت خوش رکھ. اتنی جلدی کیا پڑی تھی شادی کرنے کی ویسے؟ یار دیکھیں جیسے میری فیلڈ ہے نا, اس میں ہم سفر ضروری تھا ایک. اگر میرے ساتھ ہم سفر نہ ہوتا تو ہو سکتا ہے آج اس مقام پہ اللہ تعالیٰ نے مجھے نہ لایا ہوتا. کوئی ایسے آ جاتے ہیں جو آگے میرے سامنے, اور لڑکی کچھ ہوتا ہے ایسا کہ لڑکے پاگل بنا لیتے ہیں, باتوں میں لے لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر میں کسی کی باتوں میں آ جاتی تو آج میں نے نیلام ہی ہونا تھا نا. دیکھیں جو نکاح ہے نا حق شرع ہے, وہ ان کا اور میرا حق ہے. ٹھیک ہے, میں ان کے ساتھ ہوں. یہ کوئی نہیں کہے یار یہ کس کے ساتھ چل رہی ہے, یار اس کا کے ساتھ غلط ریلیشن ہے, یہ باتیں غلط اور ہوتی ہیں. بہت سے کاموں سے بھی بچ گئی ہوں ماشاءاللہ, بہت سارے کام. پرانے وقتوں میں بچوں سے پوچھا جاتا تھا کہ بیٹا آپ کے والد صاحب کیا کرتے ہیں, تو جواب دیتے تھے جی ہمارے والد صاحب ڈاکٹر ہیں, انجینئر ہیں, سویپر ہیں, مالی ہیں, بیلدار ہیں, نائب قاصد ہیں, کلرک ہیں, یا پولیس میں ہیں, وکیل جج ہیں, وٹ ایور. آپ کی والدہ کیا کرتی ہیں؟ کوئی کہتا تھا جی میری والدہ ہاؤس وائف ہے, کوئی کہتا تھا جی میری والدہ جو ہے وہ ٹیوشن پڑھاتی ہیں. اور اب کیا دور چل رہا ہے, بچوں سے پوچھا جائے گا بیٹا آپ کی والدہ کیا کرتی ہیں, کہا جائے گا جی میری والدہ جو ہے وہ مجرے کرتی ہیں, اور ان مجروں کے پیسوں سے ہمیں بھی پڑھا رہی ہیں, ہم سائے کے بچوں کو بھی پڑھا رہی ہیں, اور پورے علاقے کو غالباً پڑھا بھی رہی ہیں, اور ان کا گھر بھی چلا رہی ہیں. میری امی کا ڈانس بہت اچھا ہوتا ہے, آپ کبھی گھر پہ آئیں یا کبھی آپ نے اپنے گھر پہ بلوانا ہو تو میرے ابو جان خود لے کر آئیں گے, اور ساتھ ہم بھی آئیں گے. لکھ لانا تھا, یہ کیا چل رہے ہیں, یہ دکھانا باقی ہے سوشل میڈیا کے اوپر تاکہ غریب عوام جو ہے وہ زیادہ بغیرتی کی طرف اترے. پہلے اس گھر کے قریب سے گزرنے دیتے تھے جہاں پہ کبھی رقص ہو رہا ہوتا, جیسی محفلوں میں نہیں بیٹھنے دیتے تھے. اور آج ہم ان رقص کرنے والی خاتونوں کو بلا کے ان کی لائف کی ہسٹری پوچھ رہے ہیں, جس طرح وہ ہمارے نوبل پرائز ہیروز ہیں. ہمارا یہ لیول ہو چکا ہے کہ ہم جانوروں سے بھی بدتر ہو چکے ہیں, بدترین قوم بن چکے ہیں ہم. ہمارے سامنے ہمارے ایک بھائی کے گھر میں آگ لگ جائے, اس کے بچے جل کے مر جائیں, اور ہم بیٹھ کے ادھر خسروں والی ریلز دیکھ رہے ہوں گے, خسروں والی ویڈیوز دیکھ رہے ہوں گے. ادھر لڑکی خوش کتنی ہو رہی ہے, وہ جو اینکر بیٹھی ہے, اتنی خوشی اس کے ماں باپ کو اس کے پیدا ہونے پہ نہیں ہوئی ہوگی جتنی خوشی اس کو وہ کوئی لڑکا پسند کرنے پہ ہو رہی ہے. اور ہم ناچنے والے ہوں گے, ہزاروں چاہنے والے. بی بی وہ جو ہزاروں فینز ہیں نا تیرے, وہ تیرے ناچنے کے عاشق نہیں ہیں. اور اللہ کا بڑا شکر ہے میرا شوہر اتنا غیرت مند ہے کہ وہ مجھے نچواتا ہے اپنی دوستوں کی محفل میں, اور وہ خوش دیکھ ہوتی ہے وہ اینکر اتنی چیخے مار مار کے خوش ہوتی. بھائی چھوڑو اینکر والے کام, تم بھی ناچنے لگ جاؤ, کرو مجھے نہیں جا کے, کر دو ملک کا بیڑا غرق, اسلام کا بیڑا غرق. پہلے پیروں فقیروں اور ان مولویوں نے کیا, تم رہی پھیک کسر تم پوری کر دو بیڑا غرق, لگ جاؤ کھڈے لیں. اور ہم کھڑے ہوں گے امام مہدی علیہ السلام کی صف کے اندر پہلے نمبر پہ. جی السلام علیکم. مہک ملک کو تو پوری دنیا جانتی ہے, لیکن غریبوں کی جو مہک ملک ہے وہ آدھی ملک ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ مہک ملک سے کسی بھی طور پہ ان کے جو سٹیپ ہیں وہ کسی بھی طور پہ کم نہیں ہے. اور ماشاءاللہ ایک وقت آئے گا کہ آدھی ملک جو ہے وہ مہک ملک کو کراس کر جائے گی. ان کا بھی بہت اچھا پروگرام ہوتا ہے, بہت مشہور ہے, لیکن یہ ہماری محبت ہے. ہم نے جو کچھ آپ کا دیکھا ہے ان 10-12 دنوں میں ترک پیلس میں, وہ آپ قابل تعریف ہیں ماشاءاللہ. اور ایک دن آئے گا انشاءاللہ کہ آپ مہک ملک ہماری دوسری سیکنڈ مہک ملک شکریہ, اللہ حافظ. توبہ تھارا موڈ خراب کر دیا. تھوڑا غور کریں کتنے مطمئن بغیرت ہیں, کوٹ شوٹ پہن کے بڑے ہٹو بچوں بن کے ایک لڑکی کو اپنے ساتھ کھڑا کیا ہوا ہے. غالباً لڑکی ہے یا خواجہ سرا ہے, وٹ ایور, مجھے نہیں پتا. تو 3 پیس پہن کے بڑے معتبر بن کے بڑے چہروں پہ مسکراہٹ رکھ کے بتا رہے ہیں کہ انہوں نے جی لبنان کے لیے بڑا کام کیا ہے, انہوں نے فلسطین کے لیے بڑا کام کیا ہے, دین کا درس دیتی ہیں. آپ ہی مہک ملک بھی, مہک ملک آپ نے نا یہ تھوڑا سا گستاخی کیا مہک ملک کی شان میں. ڈاکٹر نبیہ کی وہ ویڈیو نہیں دیکھی کہ مہک ملک اللہ کے ایک ولی ہیں, تو آپ مہک ملک رحمت اللہ علیہ, حضرت مہک ملک رحمت اللہ, آپ یوں بولیں. ادھر سے پھر اب یہ حضرت بی بی آ چکی ہیں, یہ بھی ماشاءاللہ مجرے کریں گی, رقص کریں گی, لوگوں کو لبھائیں گی, مزے کروائیں گی, اور یوں پھر یہ بھی مشہور ہو جائیں گی جس طرح وہ مشہور ہو گئی تھی, یہ بھی مشہور ہو جائیں گی. اور تھوڑے ٹائم کے بعد جب مشہوری ہو جائے گی, فیس پبلک ہو جائے گا, مارکیٹ فیس ہو چکا ہوگا, اس کے بعد ہم بیٹھ کے پھر دین کی تبلیغ کریں گے, ممبروں پہ بیٹھ کے ہم
इंशाल्लाह ताला दीन की तबलीग किया करेंगे, लोगों को दर्स दिया करेंगे कि अल्लाह की तरफ आओ और रात को मेरे मुजरे देखने आओ। और लाख लानत है तुम्हारी जिंदगियों पे, तुम्हारी औलाद तुम्हें कुछ नहीं कहती, जूते पड़े हैं तुम लोगों को, जाहिलों को, तुम जैसे बेगैरतों ने, जाहिलों ने इनको प्रमोट करके मुल्क की ऐसी तैसी कर दी, इस्लाम की ऐसी तैसी करते हो, जाहिल कुत्ते लोगों। और देखो लाइन के तार में कैसे खड़े हैं, भड़वे सारे जाहिल, ठरकी, फुल ऑन ठरकी, इनको किसी चीज से कोई गर्ज नहीं है। फलस्तीन, लिबनान और जितने भी इस्लामिक मुल्क है, मैं कहता हूँ रात रात गर्क हो जाए, मर जाए, फड़क के खत्म हो जाए। वीडियोस देखेंगे ये लोग, फिर नीचे कमेंट करने आ जाएंगे, ये मासूम बच्चे को देख के मेरा दिल फट रहा है, मेरा कलेजा फट रहा है, मेरी जान निकलने वाली है इस बच्चे का ये हाल देख के। इसके माँ बाप के साथ जुल्म हुआ है, लिबनान के साथ ज्यादती की गई है, इसराइल मरदूद है, फलाह है। और अगली रील में जैसे ये वो डांसर या महक मलिक रहमतुल्लाह अलैह जैसे आएंगे तो फौरन से पहले इनके शौक बदल जाएंगे। वाह भाई वाह, क्या खिदमत हो रही है इस्लाम की और पाकिस्तान की, क्या बात है।